नाजरीन, अमेरिका और ईरान के बीच में दोबारा से लड़ाई शुरू हो गई। मैं आपको बता दूं एक्चुअली हुआ क्या। डोनाल्ड ट्रंप के स्टेटमेंट से आपको मैं शुरू कर देता हूं। सबसे पहले तो यह हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप का यह कहना है कि खिलाफ वर्जी जो है जंगबंदी की वो ईरान ने की है, जबकि ईरान का यह कहना है कि जंगबंदी की खिलाफ वर्जी अमेरिका ने की है। हुआ यह कि मैंने आपको रिपोर्ट किया था कि एक दिन पहले ओमान के करीब से एक नया रास्ता बनाने की कोशिश की थी अमेरिकन ने कि यहां से वो ऑयल टैंकर्स को और बहरी जहाजों को निकालेंगे आबनाए हुर्मुज में से। तो ईरान ने फौरी तौर पे वार्निंग जारी की थी और यह कहा था कि यहां से पीछे हट जाए, और कुछ जहाज वापस चले गए थे। अब अमेरिका यह कह रहा है कि ईरान ने सिर्फ वार्निंग जारी नहीं की थी, बल्कि ईरान ने वहां पे ड्रोन फायर किए थे, जिनमें से 3 ड्रोन ऐसे थे जिन्हें नाकाम बना दिया गया, और एक ड्रोन आकर एक सिंगापुर का जहाज बताया जा रहा है जिसका नाम है MV एवर लवली। वो कहते हैं जी इस जहाज को आकर एक ड्रोन लगा जिससे नुकसान हुआ। तो ये जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है ईरान ने। अमेरिका का स्टेटमेंट ये है, और उसके बाद उन्होंने कहा जी फिर हमने ईरान पे हमला करना था। अब जो ईरान पे अमेरिका ने हमला किया है उसके मुताबिक अमेरिकी जो सेंट्रल कमांड है वो तस्दीक करते हैं कि उन्होंने ईरान के अंदर मिसाइल और ड्रोन के गोदामों और रेडार के मराकज के ऊपर बमबारी की है। जहां से वो ड्रोन उड़ाते हैं, जहां से वो मिसाइल उड़ाते हैं और जहां पे उनके रेडार लगे हुए हैं, इन मराकज के ऊपर अमेरिका ने बमबारी की है। अमेरिका के मुताबिक ये जवाबी कार्रवाई थी, क्योंकि ईरान ने 25 जून को सिंगापुर के एक कार्गो जहाज पर ड्रोन हमला किया था जब वो जहाज ओमान के रास्ते आबनाए हुर्मुज से गुजर रहा था। अब देखें, आबनाए हुर्मुज के मामले में ईरान और ओमान ने जिम्मेदारी उठाई है और अमेरिका ने उन्हीं के साथ बातचीत की है। तो ईरान और ओमान का यह कहना है कि यहां से जो जहाज गुजरेंगे उन्हें हम गुजारेंगे। ये पहले की तरह कभी नहीं हो सकता। हम माहौल को बचाने के लिए और सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए एक फीस लेंगे, जबकि अमेरिका कहता है यहां पे कोई टैक्स नहीं लिया जा सकता। अब इस चीज का अभी तक फड्डा पड़ा हुआ है, इन मामलात को तय होना। लेकिन इस बीच में अमेरिका ने वहां से कुछ जहाजों को गुजारने की कोशिश की, जिससे एक टेंशन क्रिएट हुई, और अब अमेरिका ने बाकायदा बमबारी कर दी है ईरान के ऊपर। बमबारी के बारे में जो ईरान का स्टेटमेंट है वो भी मैं आपके सामने रख देता हूं। यानी अमेरिका ने तो बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि हमने हमला किया, हम दोबारा भी हमला करेंगे, और हमने हमला इसलिए किया क्योंकि ईरान ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की है। और ये एक्सप्रेस पे भी खबर छपी हुई है, BBC पे भी छपी हुई है, हर जगह पे ये खबर आ रही है। और वो ये कह रहे हैं कि ईरान का ये इकदाम आलमी तजारत की अहम गुजरगाह आबनाए हुर्मुज में बहरी आमदोरफ्त की आज़ादी के लिए भी खतरा है, लिहाजा जनाब अमेरिका ने यह बमबारी कर दी है। अब इसके जवाब में जो ईरान ने स्टेटमेंट दिया वो ये है। पासदारानी इनकलाब का कहना है कि ईरानी बहरिया और फिजाइया ने ईरान के शहर सरीक पर होने वाले अमरीकी हमले का मुकाबला करते हुए हमला आवर अफवाज को पसपा होने पर मजबूर कर दिया। पासदारानी इनकलाब ने दावा किया कि अमरीकी हमला नाकाम बना दिया गया है और खबरदार किया है कि अमरीकी हमले का जवाब अब दिया जाएगा। यानी अब जो बमबारी अमेरिका ने ईरान में की है उसके बदले में ईरान अमेरिका पे बमबारी करेगा। कहां करेगा, किस वक्त करेगा, वो ईरान ने नहीं बताया, लेकिन उन्होंने कहा जी कि ईरान का रद्द-ए-अमल तेज होगा और फैसला कुन होगा, और वो ऐसे वक्त और मकाम पर किया जाएगा जिसका इंतखाब ईरान खुद करेगा। अब देखें ना, ईरान ने अगर जवाबी कार्रवाई करनी है तो उसको फौरी तौर पे करनी पड़ेगी। अभी तक ये तीसरा ऐसा मौका है जब ईरान के ऊपर अटैक किया गया और ईरान ने सब्र का मुजाहरा किया। यानी लास्ट 2 ऐसे मौके हो चुके हैं, एक इसराइल की जानिब से और उसके बाद एक अमेरिका की जानिब से भी, जब ईरान ने वापस जवाबी कार्रवाई नहीं की। और वो ना करने की वजह यह है कि जो दोस्त इस्लामी ममालिक हैं, जिनमें कतर, पाकिस्तान और मिस्र वगैरह शामिल हैं, इन्होंने ईरान को जवाबी कार्रवाई से बाज रखा ताकि मुज़ाकरात में खलल पैदा ना हो। अब तीसरी मरतबा ये इंसिडेंट हुआ है। ईरान को अगर जवाबी कार्रवाई करनी है तो वो फौरी तौर पे करेगा, मेरे ख्याल में अगले 24 घंटों के अंदर। और अगर ईरान अभी जवाबी कार्रवाई नहीं करता तो फिर जो मुस्लिम ममालिक हैं, बरदर इस्लामी ममालिक हैं ईरान के, वो दोबारा से कोशिश कर सकते हैं ईरान को सब्र करने के लिए, तलकीन करें और ईरान को रोकें कि आप जवाबी कार्रवाई ना करें, वरना ये जो मुज़ाकरात का अमल है या जो मायदा ईरान और अमेरिका के बीच में हुआ जिसमें ईरान को बहुत फायदा है, वो मामला खराब हो जाएगा। देखिए, अमेरिकन को ये बात भी समझ आ गई है कि ईरानियों ने ना तो मैदान में लड़ाई हारी है, ना ही ईरानियों ने लड़ाई हारी है टेबल पे, और टेबल पे भी जो कुछ ईरानियों ने हासिल कर दिया है वो कुछ कम नहीं है। तो अमेरिकन को आहिस्ता आहिस्ता समझ आ रही है कि ईरानी कितनी बड़ी लड़ाई जीत गए हैं और तारीख के अंदर भी उनकी जीत लिख दी जाएगी। तो अब उनकी फ्रस्ट्रेशन है वो आपको नजर आ रही है। ईरान का देखना पड़ेगा वो सब्र करता है या दोबारा से अटैक करता है।
ईरान ने इसके ऊपर अपना एक स्टेटमेंट भी जारी कर दिया। एक और डेवलपमेंट हुई है नादरीन इस रीजन में, और वो डेवलपमेंट हुई है लबनान और इसराइल के बीच में। अमेरिका ने सालसी करवाई और एक फ्रेमवर्क का एक वायदा है उसके ऊपर दस्तखत कर दिए गए। ये लबनान और इसराइल के बीच में मुज़ाकरात हुए, इसराइल भी खुश है, लबनान भी खुश है। ये दोनों ममालिक तो खुश हैं, लेकिन हिजबुल्लाह खुश नहीं है। हिजबुल्लाह ने इसके खिलाफ भी स्टेटमेंट जारी किया है और हिजबुल्लाह का कहना है कि वो इस तरह सरेंडर नहीं करेंगे इसराइल के सामने। देखिए, इसको जरा थोड़ा आपको समझना पड़ेगा कि लबनान के अंदर जो हुकूमत है वो उतनी मकबूल नहीं है। वहां पे हिजबुल्लाह हुकूमत से ज्यादा मकबूल है, लेकिन हुकूमत हिजबुल्लाह की नहीं है। हिजबुल्लाह के लोग हुकूमत का हिस्सा जरूर हैं। अब ये किस तरह मैनेज किया गया है, इसके लिए एक बड़ा लंबा वीलॉग करना पड़ेगा, लेकिन फिलहाल हिजबुल्लाह लबनान में हुकूमत में नहीं है, और जो हुकूमत लबनान की है वो अवामी हुकूमत नहीं है कि बड़े पैमाने पर जो है वो अवाम उस हुकूमत के साथ खड़ी हो। मकबूलियत जो है वो हिजबुल्लाह के साथ है। अब मामला यह है कि जो हुकूमत है अब वो हिजबुल्लाह से भी उसको प्रॉब्लम है, और इसराइल के साथ उनके मामला अच्छी तरह तय हो जाते हैं, अमेरिकन के साथ उनके ताल्लुकात अच्छे हैं। तो अब अमेरिकन ने सालसी करवाई है और हिजबुल्लाह को बाहर रखकर एक मुआहिदा कर लिया लबनान ने और इसराइल ने। अब हिजबुल्लाह इस मुआहिदे को जो है वो एक कमजोरी समझ रहा है, यानी वो इस तरह का मुआहिदा नहीं करना चाहते थे। वो कहते हैं जी जो इस्लामाबाद का हमारा मुआहिदा है, जो मामला चल रहा था ईरान और अमेरिका के बीच में, उसकी रोशनी में हमें आगे बढ़ना चाहिए था। बहरहाल ये चीजें चलती रहेंगी। अभी देखते हैं कि इसराइल और हिजबुल्लाह के बीच में आने वाले वक्तों में मामला क्या होता है, क्योंकि हिजबुल्लाह ये कह रहा है कि वो अपने हथियार भी तैयार रखेंगे और वो लड़ाई के लिए भी तैयार रहेंगे और वो किसी किस्म का कब्जा बर्दाश्त नहीं करेंगे। बहरहाल ये एक मुआहिदा और हो गया, अमेरिका ने यहां पे सालसी की है। और अब आखिरी चीज जो है वो वेनेजुएला की सूरत हाल पे मैं आपको जाते जाते बताऊं। ये वीलॉग जरा मुख्तसर होगा क्योंकि खबरें बहुत ज्यादा नहीं है। एक इंपॉर्टेंट चीज इमरान खान साहब के हवाले से है, वो मैं आपको बताता हूं अभी वीलॉग में। लेकिन वेनेजुएला की सूरत हाल ये है कि अब तक 1000 लोग जलजले के नतीजे में उनकी लाशें मिल गई हैं, उनकी पहचान की जा रही है, जबकि हजारों अफराद, कुछ इतलात के मुताबिक 40 से 50,000 अफराद अभी तक लापता हैं, जिनके बारे में नहीं पता कि वो कहां गए, और हो सकता है कि वो मलबे के नीचे दबे हों। वो कितने जिंदा हैं, कितने लोग मारे गए हैं, इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। लेकिन एक क़यामत खेज जलजला जो है वो वेनेजुएला में आया है। जापान में मेरी कुछ लोगों से बात हुई, उन्होंने कहा कि पहली मरतबा ऐसा हुआ कि जलजला आया और सुनामी की वार्निंग जारी नहीं की गई। वरना जापान में पूरा एक सिस्टम काम करता है कि जैसे ही समुद्र में जलजला आता है या कोई भी ऐसी हरकत होती है तो सुनामी की वार्निंग जारी की जाती है और लोग फौरी तौर पे जो हिफाजती तदाबीर है वो इख्तियार करते हैं। लेकिन बड़े लंबे अरसे के बाद उन्होंने पहली मरतबा यह महसूस किया कि यह जलजला तो आया लेकिन सुनामी की वार्निंग जारी नहीं की गई, और यह जलजला भी उसी इलाके में आया जहां पे पहले सुनामी आ चुकी है। अब वहां जो मेरी लोगों से बात हुई वो कह रहे जी हम तो हैरान हो रहे हैं कि ये कैसे हुआ। पाकिस्तानी वहां पे जो मौजूद है उन्होंने कहा जी इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ। और मैं आपको पहले भी ये बात कह चुका हूं कि जो जलजले अब आए हैं ये कुदरती जलजले हैं या कुछ साइंसी अमल का नतीजा है, इसके बारे में अभी हम कुछ कह नहीं सकते। लेकिन फ्यूचर में आपको बहुत सारी ऐसी बातें पता चलेंगी जो अभी आपको नहीं पता। यानी बहुत सारे साइंटिस्ट ये कहते हैं कि मसनूई जलजले पैदा किए जा सकते हैं, बहुत सारी ऐसी तबाही लाई जा सकती है जो आप मैदान जंग में हासिल नहीं करते वो आप किसी और तरह कर सकते हैं। लेकिन अभी मैं कोई क्लेम नहीं कर रहा, लेकिन ये जो लोग मारे गए हैं ये बहुत बड़ी तादाद है वेनेजुएला में। अब आ जाए नाज़रीन इमरान खान साहब के बारे में, जो मैंने एक खबर आपको कहा था, मैं जाते जाते आपको बताऊंगा कि मामला पहुंचा कहां तक। सादी बात यह है कि इमरान खान साहब को एंगेज करने की कोशिश कल भी हो रही थी, आज भी हो रही है, और एंगेज करने वाले एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। वजह यह है कि मौजूदा जो उनका पूरा तजर्बा है बुरी तरह नाकाम हो गया। उनकी सारी असेसमेंट्स फेल हो गई, जो अंदाजे थे उनके गलत साबित हुए। जो तजर्बा उन्होंने किया, वहां पे मरियम नवाज को बिठाया, उधर जरदारी को बिठाया, इधर शरीफ खानदान को बिठाया, वफाक में भी हुकूमत बनाई, सब कुछ करके देख लिया, उनका तजर्बा कामयाब नहीं हुआ। अभी वो डटे हुए हैं। उन्होंने गिलगित बल्तिस्तान में भी हुकूमत बना दी है, कश्मीर में भी हो सकता है आने वाले वक्त में हुकूमत बना दे, लेकिन उन्हें समझ आ गई है कि ये सिस्टम काम नहीं कर रहा। तो इमरान खान को एंगेज करना पड़ेगा। इमरान खान को एंगेज करेंगे, वो जेल से बाहर आएंगे तो शायद पॉलिटिकल इस्तेहकाम पैदा हो। इमरान खान साहब की सुई वहीं पे अड़ी हुई है। जो बात वो करते हैं उसूल की बात, वो ये कहते हैं मेरा मैंडेट वापस करो, ये जाली हुकूमत मैं तस्लीम नहीं करूंगा, मुझे जिस दिन छोड़ोगे मैं उस दिन से अपना काम शुरू करूंगा। दूसरा मामला यह है कि चुप करके तो इमरान खान बैठने वाले हैं नहीं। अब अगर इमरान खान को छोड़ते हैं तो वो अपनी पॉलिटिक्स करेंगे। 3 साल का इन्होंने टाइम मांगा था, 3 साल तो इमरान खान ने जेल में ही गुजार दिए। तो जो टाइम है वो भी लगभग पूरा होने वाला है, और डिलीवर पाकिस्तान को इन्होंने कुछ किया नहीं।
تو یا تو عمران خان صاحب کو ان کا مینڈیٹ واپس کرے, وہ یہ کر نہیں سکتے کیونکہ اس پہ غداری کے مقدمات بن جائیں گے, انہوں نے سب نے آئین توڑا ہوا ہے, پورا کا پورا الیکشن چوری کر لیا. تو دوسرا رستہ یہ ہے کہ پاکستان میں ایک نیا الیکشن دیا جائے جو کہ فیئر اینڈ فری الیکشن ہو. عاصم منیر صاحب یہ کبھی نہیں چاہیں گے, اور نہ ہی شہباز شریف یا زرداری یہ چاہیں گے. لیکن پاکستان کی ملٹری کو یہ سوچنا پڑے گا, اور اداروں کو اور تمام جتنے پاکستان کے سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا ان 4-5 لوگوں کی ضد کی وجہ سے وہ پورے ملک کا نقصان کر سکتے ہیں, سارے اداروں کا نقصان کر سکتے ہیں, اور اتنا بڑا نقصان کر سکتے ہیں جس کا منافع بہت چھوٹا سا ہے. ناظرین, بہت امید تھی پاکستانیوں کو کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں کم ہو جائیں گی کیونکہ عالمی منڈی میں ایک دم پیٹرول کی قیمت نیچے چلی گئی ہے. لیکن پاکستان کے موجودہ رجیم نے یہ فیصلہ کیا کہ جتنا ہو سکے مزید ابھی پیسہ کمایا جائے گا. دیکھیں, جب لاکھوں کروڑوں لوگ روزانہ بہت سارا پیٹرول استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور بے شمار پیٹرول پاکستان کے ہر پیٹرول پمپ پہ بک رہا ہوتا ہے, تو جتنا وہ پیٹرول مہنگا بکے گا اتنا زیادہ پیسہ سرکار کی جیب میں جائے گا. نہ صرف سرکار کی جیب میں جائے گا بلکہ جو بڑے بڑے ڈیلرز ہیں ان کی جیبوں میں بھی جائے گا. پورا ایک مافیا ہے جو اس کاروبار کے اندر ملوث ہے, اور پاکستان میں جب بھی کبھی عوام کا اور مافیا کا مقابلہ ہوتا ہے تو 99% مافیا جیتتا ہے, کیونکہ مافیا ہمیشہ اپنے مفاد کے لیے اکٹھا ہو جاتا ہے, مافیا ہمیشہ اپنے فائدے کے لیے سر جوڑ کے بیٹھ جاتا ہے. لیکن عوام کبھی بھی اپنے فائدے کے لیے اکٹھی نہیں ہوتی, وہ کبھی بھی باہر نہیں نکلتے, کبھی بھی اپنے مفاد کے لیے آواز نہیں اٹھاتے, اس لیے مافیا اپنی منمانی کرتا ہے. اس مرتبہ یہ ہوا کہ عالمی منڈی میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بہت کم ہو گئی, بلکہ ٹکے ٹوکری ہو گئی. قیمتیں وہاں پہنچ گئیں جہاں وہ جنگ سے پہلے بھی نہیں تھیں, اور یہ امید کی جا رہی تھی کہ یہ قیمتیں واپس اپنی اصلی سطح پہ آئیں گی, یا کم سے کم 150 روپے لیٹر تک تو آئے گا جہاں عمران خان صاحب چھوڑ کر گئے تھے. زیادہ نہیں تو وہاں تک تو پہنچ جائیں, کیونکہ عمران خان بہت مہنگا پیٹرول خرید کے عالمی منڈی سے 150 روپے لیٹر میں بیچ رہا تھا, اور اس میں بھی وہ منافع کما رہا تھا. اب جو موجودہ سرکار ہے یہ عمران خان کی نسبت لگ بھگ 30% سستا پیٹرول اب خرید رہے ہیں, اور اس کے باوجود 150 روپے کا نہیں بیچ رہے, 300 روپے کا بیچ رہے ہیں. اور ایک ہفتہ مزید انہوں نے یہ قیمتیں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا. حالانکہ حکومت کے اپنے لوگ, اسٹیبلشمنٹ کے اپنے لوگ, وہ بھی سر پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. صحافی اور دانشور وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ جی پیٹرول کی قیمتیں کم کریں آپ. وزراء نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ جس رفتار سے ہم یہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں بڑھا رہے ہیں, اسی رفتار سے ہم پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں کم بھی کریں گے. لیکن اس رفتار سے نہ تو پیٹرول کی قیمت کم ہوئی, نہ تو ڈیزل کی قیمت کم ہوئی, بلکہ اب ہوگا یہ کہ اربوں روپیہ پاکستانی عوام کی جیبوں سے مزید لوٹ مار کر کے نکال لیا جائے گا. یہی طریقہ واردات ہے, کبھی جنگ کے بہانے پیسہ لوٹو, کبھی امن کے بہانے پیسہ لوٹو, کبھی مشکل فیصلوں کا کہہ کر پیسہ لوٹو, کبھی قوم کو ہمارا ساتھ دینا پڑے گا یہ کہہ کر پیسہ لوٹو, اور کچھ بھی کر کے یہ پیسہ لوٹتے رہتے ہیں. ان کو دوسرا طریقہ ہی کوئی نہیں آتا, کیونکہ پاکستان کی معیشت چل نہیں رہی. اگر معیشت چل رہی ہوتی نا تو ان کو اس طرح عوام کی جیبیں کاٹنے کی ضرورت نہ پڑتی. لیکن یہ پھر بھی شاید کاٹ ہی لیتے, کیونکہ یہ دیکھیں نا, اور رپورٹیں بھی آ رہی ہیں کہ پارلیمنٹ کی منظوری کے بغیر 3177 ارب روپے خرچ کر دیے گئے. یعنی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ملک میں پارلیمان موجود ہے اور پارلیمان کو ایسا بے وقت کیا گیا ہے کہ پارلیمان کی منظوری کے بغیر آپ جو مرضی کر لیں. دیکھیں نا, امریکہ میں ابھی پینٹاگون نے پیسہ خرچ کیا جنگ کے اوپر, انہیں دوبارہ پیسہ چاہیے تھا, 80 ارب ڈالر سے زیادہ انہوں نے مانگے. 87 ارب ڈالر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ پارلیمنٹ دے پینٹاگون کو جنگ کی بند میں. تو وہ پیسہ ان کی پارلیمنٹ سے مانگ رہے ہیں, جب تک وہ اپروول نہیں دے گی وہ پیسہ انہیں نہیں ملے گا, پینٹاگون کو نہیں ملے گا جو دنیا کی سب سے طاقتور فوج ہے. لیکن یہاں پہ پوچھتے ہی کوئی نہیں پارلیمان کو. پارلیمان کی منظوری کے بغیر 3177 ارب روپے خرچ کر دیے گئے. یہ کتنی بڑی اماؤنٹ بنتی ہے آپ جانتے ہیں؟ یہ 10 ارب ڈالر سے زیادہ پیسہ بنتا ہے, لگ بھگ 11 ساڑھے 11 12 ارب ڈالر. اتنا پیسہ انہوں نے خرچ کر دیا اور پرواہ ہی نہیں کی. مختلف وزارتوں میں اربوں روپے کی بے قاعدگیاں ہوئی ہیں, رپورٹیں سامنے آ گئی, کو پوچھنے والے ہی نہیں ہیں. مریم نواز صاحبہ اپنے خرچوں کے بارے میں بتاتی نہیں ہیں. ثواب دیدی فنڈز کہاں خرچ ہوئے کوئی نہیں بتاتا. اشتہارات کس مد میں کتنے کیسے خرچ کیے کوئی نہیں بتاتا. اربوں روپیہ انہوں نے اشتہاروں کے اوپر لگا دیا, اور ان کی ساری توجہ اس بات پہ ہے کہ زمین پہ کچھ ہو یا نہ ہو, مشہوری ہماری ہونی چاہیے, ٹک ٹاک ہمارے بننے چاہیے, اشتہارات ہمارے لگنے چاہیے, ہر جگہ مریم نواز کی شکل نظر آنی چاہیے. اور نواز شریف کی شکل بھی کہیں نہ کہیں اب یہ لگا دیتے ہیں. پہلے تو نواز شریف کو تھوڑا بہت آگے رکھتے تھے, کہیں نہ کہیں اس کا فوٹو چپکا دیتے تھے, لیکن اب نواز شریف کو آہستہ آہستہ باہر ہی کر دیا.
اب یا تو فیلڈ مارشل آصم منیر کا فوٹو لگاتے ہیں یا چھوٹے میاں صاحب جن کو وزیر اعظم بنایا گیا ان کی لگا دیتے ہیں, یا جعلی فارم 47 پہ ٹک ٹاکر کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا اس کا فوٹو کہیں نہ کہیں چپکا دیتے ہیں, اور کسی کا فوٹو بھی یہ نہیں لگاتے. اور اشتہارات کے اوپر انہوں نے کمر کسی ہوئی ہے کہ جتنے زیادہ سے زیادہ اشتہارات یہ دے کر میڈیا کو خرید لیں, بس یہی ایک کوشش ہے جو یہ لوگ دن رات کرتے ہیں. عجیب و غریب قسم کے پاکستان میں قوانین پاس کیے جا رہے ہیں, عجیب و غریب قسم کے رولز متعارف کروائے جا رہے ہیں. ابھی ایک ارسلان آدم صاحب کا مسئلہ اٹھا اور پاکستان میں بہت سارے جو سمجھدار لوگ ہیں وہ یہ سمجھا رہے ہیں FBR کو اور حکومت کو کہ یہ مت کرو. میں نے کچھ عرصہ پہلے آپ کو خبر بھی دی تھی کہ انہوں نے ایک اختیار دے دیا FBR کو جس کے مرضی اکاؤنٹ میں سے پیسے نکال لیتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا کہ FBR کسی کا اکاؤنٹ خالی کر دے, جناب آپ نے ٹیکس نہیں دیا, آپ نے فلاں نہیں کیا, یہ نہیں کیا تو ہم آپ کا اکاؤنٹ خالی کر رہے ہیں. نہیں, ہاں اکاؤنٹ کو آپ بلاک کر سکتے ہیں, اس کو آپ ہولڈ کر سکتے ہیں, آپ پیسے نکال نہیں سکتے, پیسوں کو ہولڈ کر سکتے ہیں اور پھر اس کا مقدمہ چل سکتا ہے. اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ تحقیقات ہو سکتی ہیں, اس کے اوپر خط و کتابت ہو سکتی ہے. یہاں پوری دنیا میں ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایسی ٹرانزیکشن ہو جائے یا کچھ اس قسم کی ٹرانزیکشن جس سمجھ نہ آئے بینک کو یا سسٹم میں کہیں خرابی ہو جائے تو وہ فوری طور پہ بلاک کر دیتے ہیں, تمام پیمنٹس کو بلاک کر دیتے ہیں, ہولڈ کر دیتے ہیں. اس کے بعد آپ درخواست دیتے ہیں, وہ سسٹم اس کو دیکھتا ہے اور اس کے بعد آپ کو واپس آپ کی سہولت مل جاتی ہے. لیکن پاکستان میں انہوں نے عجیب و غریب کام کیا جناب. آپ بیٹھے ہوئے ہیں گھر میں یا کہیں پہ بھی, آپ سو رہے ہیں, FBR آپ کے بینک میں سے پیسہ نکال کر لے جائے گا. جب آپ یہ کریں گے نا تو مجیب الرحمان شامی صاحب نے بھی اس کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا جی اس طرح تو لوگ اپنا پیسہ بینکوں میں رکھنا ہی چھوڑ دیں گے. تو جب لوگ بینکوں میں پیسہ رکھیں گے نہیں تو کاروبار کیسے کریں گے, اور کاروبار کے اندر تو لوگوں کی ویسی ہی دلچسپی نہیں ہے. تو اگر لوگ بینکوں میں پیسہ نہیں رکھیں گے تو سرکار کو کیسے پتا چلے گا کتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں پہ جا رہا ہے. تو سرکار تو پھر ٹیکس مانگ ہی نہیں سکے گی, یہ حالات ہو جائیں گے سرکار کے. تو یہ بہت عجیب و غریب چیزیں ہیں جو پاکستان میں کی جا رہی ہیں. دنیا ترقی کر رہی ہے, آگے کی طرف جا رہی ہے, وہ پیپر لیس منی کی طرف جا رہے ہیں, اور ہمارے یہاں پہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ لوگ پرانے نوٹوں کو اور چیزوں کو اکٹھا کر کے اپنی تجوریوں کے اندر بھریں اور اپنے پیسے کو سرکار سے بچائیں. ورنہ کسی بھی وقت سرکار کا موڈ خراب ہو گیا, یا انہیں پیسے چاہیے ہوئے, یا کسی کی شکل سرکار کو پسند نہیں آئی, یا آپ کا موقف سرکار کو پسند نہیں آیا, تو آپ کا پیسہ نکال کے وہ سائڈ پہ کر دیں گے. پھر آپ عدالتوں میں کیس کرتے رہے, آپ عدالتوں کے چکر لگائیں, آپ وکیلوں کے چکر لگائیں, وکیلوں کی فیسیں بھرتے رہے, آپ کے پیسے آپ کو واپس ملیں گے یا نہیں ملیں گے اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. کسی کا پیسہ جب چاہے وہ ضبط کر لیں. تو جو لوگ پاکستان میں بینکوں میں پیسہ رکھتے ہیں ان کو اس پہ آواز اٹھانی چاہیے, شور مچانا چاہیے, اور حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ یہ حرکتیں کرنے کے بعد آپ الٹا پاکستان کے بینکنگ سیکٹر کو اور پاکستان کی معیشت کو مزید نقصان پہنچا دیں گے.